अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास 12 स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और आपकी जो पढ़ाई है माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी। इस वीडियो में यूनिट 11 जो है पोएम है, एक्चुअली हार्वेस्ट हेम जो है, तो ये पोएम है और इसके जो राइटर हैं जॉन बेंजामिन, तो इनकी लिखी हुई बहुत प्यारी सी पोएम है। इसको हम कम्प्लीटली सॉर्ट आउट करेंगे। अगर इस बुक से रिलेटेड मजीद वीडियोस या नोट्स की ज़रूरत हो तो चैनल पे इसकी प्लेलिस्ट मौजूद है। इसके अलावा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है। तो आपकी कामयाबी की दुआओं के साथ लेक्चर जो है स्टार्ट करते हैं। तो हार्वेस्ट हेम जो है, इसके राइटर जो है जॉन बेंजामिन, तो इनकी थोड़ा सा ना पहले शॉर्ट इंट्रोडक्शन जो है उसको डिस्कस करते हैं, फिर हम जो स्टैंजाज हैं उस तरफ मूव करेंगे। तो इनका इरा जो है 1906 से 1984 तक। जॉन बेंजामिन was a famous British poet, writer and broadcaster born on August 28, 1906। तो जॉन बेंजामिन जो थे एक मशहूर बरतानवी शायर, मुसन्निफ और नशरियाती शख्सियत थे जिनकी पैदाइश 28 अगस्त 1906 को हुई। He studied at Oxford University and developed a deep interest in architecture and poetry। तो उन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल की और शायरी और फ़न तामीर में गहरी दिलचस्पी पैदा की। During World War II, he served as a British Archie in Dublin and worked for the BBC and British Council। दूसरी जंग अजीम के दौरान वो डबलिन में ना बरतानवी नुमाइंदे BBC और ब्रिटिश काउंसिल के साथ काम करते रहे। His famous poetry books include Old Lights for New Channels 1940 में and New Bats in Old Belfries, तो ये 1945 में। तो इनकी मशहूर जो शेरी कुतब में ना Old Lights for New Channels और New Bats in Old बेल्फ्रेज, ये वाली ना 1945 में ये जो बुक थी शायरी की। उसके बाद अनदर नोटेबल वर्क जो है समन्ड बाय बेल्स 1960 में मेड हिम वाइडली एडमायर्ड फॉर हिज नॉस्टैल्जिक एंड म्यूजिकल स्टाइल। तो एक और अहम तसनीफ जो थी समन्ड बाय बेल्स 1960 में, और उन्होंने ना मौसीकियत से भरपूर और यादगार अंदाज के सबक मकबूल बना दिया। He was knighted in 1969 and became the poet laureate of Britain in 1972। उन्हें 1969 में नाइट का खिताब मिला और 1972 में बरतानिया के शायरी दरबार यानी पोइट लॉरेट ना मुकर्रर किया गया। जॉन बेंजामिन passed away in 1984 after years of illness, but remains celebrated for his warm and reflective पोइट्री। तो जॉन बेंजामिन जो थे 1984 में तवील बीमारी के बाद वफात पा गए, मगर इनकी शायरी आज भी मोहब्बत और एहसास से भरपूर समझी जाती है। स्टैंजाज की तरफ मूव करते हैं। तो फर्स्ट स्टैंजा जो है पोएम का, वी स्प्रे द फील्ड्स एंड स्कैटर, हम खेतों पर छिड़काव करते हैं और बीज बखेरते हैं। द पॉइजन ऑन द ग्राउंड, हम ज़मीन पर जहर छिड़कते हैं, ये जो फसलों को स्प्रे करते हैं। सो दैट नो विकेट वाइल्ड फ्लावर्स, ताकि कोई बुरे या जंगली फूल ना उग सकें। अपॉन आवर फार्म बी फाउंड, हमारे खेत में ऐसे फूल ना पाए जाएं। तो इस स्टैंजा से रिलेटेड कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड जो हैं, इनके साथ साथ ना इनके इंग्लिश मीनिंग भी है और साथ हम इनको उर्दू में भी डिस्कस करते हैं। स्प्रे, टू स्कैटर लिक्विड इन टाइनी ड्रॉप्स, यानी छिड़काव करना। Scatter, to throw or spread something, बखेरना। Poison, a harmful substance, जहरीला मादा ना मटीरियल जो है। Wicked, evil or bad, बुरा बद। Wild flowers, naturally growing flowers, जंगली फूल। Found, discovered or seen, पाया जाना। राइम स्कीम जो है स्टैंजा की ABCB, यानी सेकंड और फोर्थ लाइन में ना राइम पाई जाती है। तो पोएटिक डिवाइसेस जो है, एलिट्रेशन जो है, फील्ड्स एंड स्कैटर जो है, इसमें रेपिटेशन ऑफ साउंड एस यानी आवाज़ की तकरार है। फिर आयरनी जो है, द पोइट्स टॉक अबाउट डिस्ट्रॉइंग नेचर इंस्टेड ऑफ नरिशिंग इट, यानी शायद कुदरत की हिफाजत की बजाय इसे तबाह करने की बात करता है।
imagery جو ہے the stanza creates a clear picture of modern farming using chemicals. تو یہ جو stanza ہے ایک واضح منظر پیش کرتا ہے کہ جدید کاشتکاری میں یہ جو زہر وغیرہ کا استعمال ہے پوائزن کا اس کے بارے میں. اس کے بعد پیرافریزنگ جو ہے The poet describes how farmers spray chemicals and poisons on their land. تو شاعر بیان کرتا ہے کہ کسان اپنی زمین پر کیمیکل اور زہر چھڑکتے ہیں. They do this to kill all unwanted wild plants and flowers. تو ایسا اس لیے کرتے ہیں کہ تمام ناپسندیدہ جنگلی پودے اور پھول جو ہیں وہ ختم ہو جائے. The poet hints that people harm nature in the name of farming. تو شاعر اشاراتاً بتاتا ہے کہ لوگ کھیتی باڑی کے نام پر قدرت کو نقصان پہنچاتے ہیں. ایکسپلین کریں اگر شارٹلی اسٹینزا کو. دی اسٹینزا شوز دا پوائٹس کنسرن اباؤٹ ماڈرن فارمنگ میتھڈس. تو یہ جو اسٹینزا ہے شاعر کی جدید کاشتکاری کے طریقوں پر تشویش کو ظاہر کرتا ہے. انسٹیڈ آف ریسپیکٹنگ نیچر ہیومنز یوز پوائزنس ٹو ڈسٹرائے وائلڈ بیوٹی. تو قدرت کا احترام کرنے کی بجائے انسان زہریلے مادے استعمال کر کے جنگلی خوبصورتی کو مٹاتا ہے. دا پوئٹ criticizes human greed and loss of harmony with the environment. تو شاعر انسانی لالچ اور ماحول کے ساتھ ہم آہنگی کے خاتمے پر تنقید کرتا ہے. کچھ SLO بیس کوسچن جو ہیں اسٹینزا سے ریلیٹڈ. What action do the farmers perform in the stanza? تو کسان اس اسٹینزا میں کیا عمل کرتے دکھائی دیتے ہیں. The spray and scatter poison on their fields. وہ اپنے کھیتوں پر جو اسپرے کرتے ہیں زہر چھڑکتے ہیں اور بکھیرتے ہیں بیجوں کو. Why do the farmers use poison? کسان زہر کا استعمال کیوں کرتے ہیں. They use poison to stop wild flowers from growing. تو وہ زہر اس لیے استعمال کرتے ہیں تاکہ جنگلی پھول نہ اگ سکے. What is the rhyme scheme of the stanza? تو یہ ہم اوپر بھی ڈسکس کر چکے ہیں. ABCB ہے رائم اسکیم. سیکنڈ اور فورتھ لائن میں قافیہ بندی موجود ہے. تو which poetic device shows repetition of sound? تو کون سا فنی محسن جو ہے وہ آواز کی تکرار کو ظاہر کرتا ہے. تو یہاں پہ فیلڈز اور اسکیٹر تو یہاں پہ جو ایس ساؤنڈ کی تکرار ہے. اس کے بعد what message does the poet give in this stanza? شاعر اس stanza میں کیا پیغام دیتا ہے. He warns that humans harm nature through chemical farming. وہ خبردار کرتا ہے کہ انسان کیمیکل کاشتکاری سے قدرت کو نقصان پہنچا رہا ہے. What emotion does the poet express here? شاعر جو ہے پوئٹ وہ اس اسٹینزا میں کون سا احساس ظاہر کرتا ہے. He expresses sadness and criticism of human actions. وہ انسانی عمل پر افسوس اور تنقید کا اظہار کرتا ہے. نیکسٹ اسٹینزا کی طرف موو کرتے ہیں. We like whatever helps us. ہم وہ سب کچھ پسند کرتے ہیں جو ہماری مدد کرے یا جو ہمیں اچھا لگے. To line our purse with pence. تاکہ ہم اپنا بٹوا جو ہے پیسوں سے بھر سکیں. The 24-hour broiler house. 24 گھنٹے چلنے والا جو مرغی خانہ ہے. And need electric fence. اور صاف ستھرا جو برقی باڑ ہے electric fence. تو اس اسٹینزا سے ریلیٹڈ کچھ ڈیفیکلٹ ورڈ جو ہے whatever, anything that یعنی جو کچھ بھی, helps, give support اور benefit مدد کرتا ہے, فائدہ دیتا ہے. لائن اور پرس to earn money پیسے کمانا. pence British coins money جو ہے. broiler house a place where chickens are raised for meat. وہ جگہ جہاں مرغیاں گوشت کے لیے پالی جاتی ہیں. neat clean and tidy صاف ستھرا. electric fence a fence carrying electric current to keep animals in or out. برقی باڑ جو جانوروں کو روکنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. رائم اسکیم جو ہے اسٹینزا کی ABCB. اس میں بھی سیکنڈ اور فورتھ لائن میں یہ جو رائم اسکیم ہے یہ موجود ہے اور A اور C جو ہیں یہ ڈیفرنٹ ہے یعنی پہلی اور تھرڈ لائن جو ہے. پوئٹک ڈیوائسز میں آئرنی جو ہے دا پوئٹ ironically shows that humans value profit more than nature. تو شاید تنزیہ طور پر بتاتا ہے کہ انسان قدرت سے زیادہ نفع کو اہمیت دیتا ہے. امیجری جو ہے words like broiler house and electric fence create a visual picture of modern farms. مرغی خانہ اور برقی باڑ جیسے الفاظ جدید فارموں کا منظر جو ہے وہ دکھاتے ہیں. سمبلزم پرس اینڈ پینس جو ہیں سمبلائز گریڈ اینڈ مٹیریلزم. تو یہ جو الفاظ ہیں یہ بٹوا اور پیسے وغیرہ یہ مٹیریلزم یعنی مادہ پرستی کی علامت ہے. ایلیٹریشن جو ہے ریپیٹیشن آف ساؤنڈ P in purse and pence
یہ جو الفاظ ہے نا پرس اور پینس، اس میں پی کی آواز جو ہے اس کی تکرار موجود ہے. پیرافریزنگ جو ہے اسٹینزا کی. دا پوئٹ سیز دیٹ پیپل اونلی لائک تھنگس دیٹ برنگ them money. تو شاعر کہتا ہے کہ لوگ صرف وہی چیزیں پسند کرتے ہیں جو انہیں پیسہ دیتی ہیں. they focus on modern farming system like broiler houses and electric fences to increase profit. تو وہ زیادہ منافع کے لیے نا جدید فارم سسٹم جیسے مرغی خانے اور برقی باڑ پر نا توجہ دیتے ہیں. this shows that human greed has replaced the natural way of farming. تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ انسان لالچ نے نا، جو انسان کے اندر جو لالچ ہے اس نے قدرتی کاشتکاری کو نا بدل دیا ہے. اور اگر شارٹلی ایکسپلین کریں اسٹینزا کو، ان دس اسٹینزا دا پوئٹ criticizes how people are motivated by money rather than moral or natural values. تو اس اسٹینزا میں شاید تنقید کرتا ہے کہ لوگ اخلاقی یا قدرتی اقدار کی بجائے صرف پیسے سے متاثر ہیں. He mentions modern technology like broiler houses and electric fences as symbols of human greed. تو وہ مرغی خانے اور برقی باڑ جیسے جدید آلات کو انسانی لالچ کی علامت کے طور پر پیش کرتا ہے. The stanza reflects how material progress has destroyed the purity of farming. تو یہ جو stanza ہے دکھاتا ہے کہ مٹیریل ترقی جو ہے نا، مادی ترقی جس میں پیسے کی دوڑ ہے، اس نے کھیتی باڑی کی سادگی اور پاکیزگی کو ختم کر دیا ہے. اس ٹینزا سے ریلیٹڈ کچھ SLO بیس کوشچن جو ہے، واٹ ڈو پیپل لائک اکارڈنگ ٹو دا پوئٹ. شاعر کے مطابق لوگ کیا پسند کرتے ہیں. دے لائک واٹ ایور ہیلپس دیم ارن منی. تو وہ وہی چیز پسند کرتے ہیں جو انہیں پیسہ کمانے میں مدد دے. تو واٹ از مینٹ بائی ٹو لائن اور پرس ود پینس. تو یہ جو لائن لکھی ہے نا، ٹو لائن اور پرس ود پینس، تو اس سے کیا مراد ہے؟ اٹ مینس فل ونس والیٹ ود منی اور ٹو ارن پروفٹ. تو اس کا مطلب ہے کہ اپنا بٹوا پیسوں سے بھرنا یا نفع کمانا. واٹ ماڈرن تھنگس آر مینشنڈ ان دا اسٹینزا. تو اس بات میں کون سی نا جدید چیزوں کا ذکر ہے؟ دا اسٹینزا مینشن دا برائلر ہاؤس اینڈ الیکٹرک فینس. تو مرغی خانے اور برقی باڑ کا ذکر ہے اسٹینزا میں. واٹ از دا رائم اسکیم آف دس اسٹینزا. تو یہ ہم اوپر بھی دیکھ چکے ہیں اس کو پوئٹک ڈیوائسز میں. ABC بھی ہے اس کی رائم اسکیم. What message does the poet give in this stanza? شاعر اس stanza میں کیا پیغام دیتا ہے؟ He shows that people care more about money than nature. وہ دکھاتا ہے کہ لوگ فطرت سے زیادہ پیسے کی پرواہ کرتے ہیں. Which poetic device is used in the purse with pence? تو یہ جو اس نے الفاظ استعمال کیے تھے purse and pence والا، تو اس میں کون سا فنی محاسن استعمال ہوا ہے؟ It is alliteration with a repetition of P sound. تو یہ ایلیٹریشن ہے جس میں پی ساؤنڈ کی جو ہے نا تکرار ہے. نیکسٹ اسٹینزا جو ہے، آل کنکریٹ شیڈز اراؤنڈ اس. ہماری چاروں طرف نا جو کنکریٹ کے شیڈز موجود ہیں نا پکے. اینڈ جیگوارز ان دا یارڈ. اور آنگن میں قیمتی کاریں نا جیسے جیگوار جو ہے یہ کھڑی ہیں. دا ٹیلی لاؤنج اینڈ ڈیپ فریز. ٹی وی روم جو ہے اور بڑا فریزر بھی موجود ہے. آرز فرام ورکنگ ہارڈ. یہ سب ہماری سخت محنت کا نتیجہ ہے. ڈیفیکلٹ ورڈ جو ہیں، کنکریٹ میڈ آف سیمنٹ، سیمنٹ سے بنا ہوا. شیڈز سمپل بلڈنگس فار اسٹوریج اور اینیملس، جانوروں کا سامان رکھنے کی عمارتیں جو ہیں. جیگوارز جو ہے ایکسپینسو کارز، برانڈ نیم ہے یہ ویسے قیمتی کار ہے. تو جیگوار جو کمپنی ہے. اس کے علاوہ یارڈ اوپن اسپیس نیئر اے ہاؤس، گھر کے آنگن میں نا اس یا اس کے قریب کھلی جگہ جو ہے. ٹیلی لاؤنج جو ہے روم فار واچنگ ٹیلی ویژن، ٹی وی دیکھنے کا کمرہ. ڈیپ فریز جو ہے لارج فریزر فار اسٹورنگ فوڈ، کھانے کو محفوظ رکھنے والا بڑا فریزر. آورس بلانگنگ ٹو اس، ہماری ملکیت. ورکنگ ہارڈ ڈوئنگ گریٹ ایفرٹ، سخت محنت کرنا. رائم اسکیم جو ہے اسٹینزا کی ABC بھی ہے رائم اسکیم. پوئٹک ڈیوائسز میں نا امیجری جو ہے، دا اسٹینزا کریٹس اے ویژول امیج آف ماڈرن لائف اینڈ ویلتھ. تو یہ جو اسٹینزا ہے جدید زندگی اور دولت کا واضح منظر دکھاتا ہے. سمبلزم جو ہے، جیگوار اینڈ ڈیپ فریز سمبلائز مٹیریل کمفرٹ اینڈ لگژری. تو جیگوار اور جو ڈیپ فریزر ہے یہ مادی آسائش اور عیش و آرام کی نا علامت ہے. آئرونی جو ہے، دا پوئٹ آئرونیکلی شوز پرائڈ ان مٹیریل گین انسٹیڈ آف اسپرچول ویلیوز. تو شاعر جو ہے طنزیہ انداز میں دکھاتا ہے کہ لوگ روحانی اقدار کی بجائے مادی کامیابی پر فخر کرتے ہیں. ایلیٹریشن جو ہے، ریپیٹیشن آف ساؤنڈ نا، جو آواز کی تکرار ہے نا فرام ورکنگ ہارڈ میں. اس کے بعد پیرافریزنگ جو ہے،
The poet describes how people are surrounded by modern luxuries. शायर बयान करता है कि लोग जदीद आसाइशों से घिरे हुए हैं. They have expensive cars, television rooms and freezers as symbols of success. इनके पास कीमती कारें, टीवी रूम, उसके अलावा फ्रीजर्स जो हैं ये कामयाबी की अलामत बन चुके हैं. They proudly say that all these things are rewarded for their hard work. वो फख्र से कहते हैं कि ये सब इनकी सख्त मेहनत का नतीजा है. Explanation जो है in this stanza the poet criticizes the materialistic attitude of people. इस बात में शायद लोगों के मादी रवैये पर तनकीद करता है. He shows how modern society values wealth and comfort more than simplicity. वो दिखाता है ना कि जदीद मुआशरा जो है सादगी की बजाय दौलत और आराम को अहमियत देता है. The stanza reflects the loss of spiritual satisfaction in the race for luxury. ये बंद दिखाता है कि ऐशो आराम जो है उसकी दौड़ में रूहानी सुकून खो गया है. SLO बेस्ड क्वेश्चन जो है व्हाट सराउंड्स द पीपल इन द स्टैंजा. तो लोगों के इर्द गिर्द ना क्या चीज़ें हैं, यानी वो किससे घिरे हुए हैं. दे आर सराउंडेड बाय कंक्रीट शेड्स एंड मॉडर्न थिंग्स. वो कंक्रीट के शेड और जदीद चीज़ों से घिरे हुए हैं. व्हाट इज़ मेंट बाय जैगुआर्स इन द यार्ड. तो जैगुआर इन द यार्ड जो है इससे क्या मुराद है. इट मीन्स एक्सपेंसिव कार्स पार्क्ड इन द हाउस यार्ड. तो इसका मतलब है कि घर के आंगन में खड़ी कीमती कारें. व्हाट डज डीप फ्रीज सिम्बलाइज. तो डीप फ्रीज जो है ये किस चीज़ की अलामत है. इट सिम्बलाइजेज मॉडर्न कम्फर्ट एंड लग्जरी. ये जदीद आराम और आसाइश की अलामत है. व्हाट इज़ द राइम स्कीम ऑफ दिस स्टैंजा. इसकी काफिया बंदी बतानी है स्टैंजा की. द राइम स्कीम ऑफ द स्टैंजा इज ABCB. और व्हाट मैसेज डज द पोएट गिव इन दिस स्टैंजा. शायर इस शेर में क्या पैगाम देता है. ही शोज दैट पीपल टेक प्राइड ओनली इन मटीरियल सक्सेस. वो दिखाता है कि लोग सिर्फ मादी कामयाबी पर फख्र करते हैं. विच पोएटिक डिवाइस शोज अ कंट्रास्ट बिटवीन अपीरेंस एंड रियलिटी. तो कौन सा जो फ़नी मुहासिन है ना पोएटिक डिवाइस हकीकत और दिखावे में फ़र्क ज़ाहिर करता है. तो द डिवाइस इज़ आयरनी जो यूज़ भी हुई है इस स्टैंजा में, शोइंग फॉल्स प्राइड इन वेल्थ. नेक्स्ट स्टैंजा जो है वी फायर द फील्ड्स फॉर हार्वेस्ट. हम फसल के लिए ना खेतों को आग लगा देते हैं. द हेड इज़ स्वेल द फ्लेम्स. तो भाड़ें जो होती हैं ना झाड़ियाँ आग को और भड़का देती हैं. द ओक ट्रीज एंड द कॉटेजेस. बलूत के दरख्त जो हैं और छोटे घर भी जल उठते हैं. फ्रॉम विच आवर फादर्स केम. वही जगह जहाँ से हमारे बाप दादा का ताल्लुक़ था. तो इस स्टेंजा से रिलेटेड कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड जो हैं. फायर टू बर्न और सेट ऑन फायर आग लगाना. हार्वेस्ट द सीज़न और एक्ट ऑफ कलेक्टिंग क्रॉप्स यानी फसल काटने का जो मौसम है ना ये अमल. हेजेस रोज ऑफ बुशेस और शर्ब्स फॉर्मिंग अ फेंस. तो बाड़ ना या झाड़ियाँ. स्वेल टू इंक्रीज और ग्रो बिगर बढ़ना फैलना. फ्लेम जो है फायर और ब्लेज शोला आग. ओक ट्रीज स्ट्रॉन्ग लार्ज ट्रीज बलूत के दरख्त जो हैं. कॉटेजेस स्मॉल सिंपल हाउसेस छोटे घर. फादर्स एंड सिस्टर्स और फोर फादर्स बाप दादा बुजुर्ग जो हैं. राइम स्कीम जो है इस स्टैंजा की ABCB. इसमें हार्वेस्ट जो है डेजर्ट राइम फ्लेम राइम्स विद कैम. उसके बाद पोइटिक डिवाइसेस जो हैं इमेजरी. द पोइट क्रिएट्स अ विविड पिक्चर ऑफ बर्निंग फील्ड्स एंड ट्रीज. तो शायद जलते हुए खेतों और दरख्तों का वाज़ेह मंजर दिखाता है. सिम्बलिज्म द फायर सिम्बलाइजेज डिस्ट्रक्शन काज्ड बाय ह्यूमन ग्रीड. तो आग इंसानी लालच से पैदा होने वाली तबाही की अलामत है. आयरनी जो है द पोइट आयरनिकली शोज हाउ पीपल डिस्ट्रॉय देयर हेरिटेज एंड हार्वेस्ट. तो शायर तंजिया तौर पर ना दिखाता है कि लोग फसल के लिए अपनी विरासत को जला देते हैं. एलिट्रेशन रेपिटेशन ऑफ साउंड F इन फायर एंड फील्ड्स. ये जो F साउंड का रेपिटेशन है ना तकरार, तो ये इसमें एलिट्रेशन है. पैराफ्रेजिंग जो है द पोइट describes how people burn their fields to prepare for new crops. शायर बयान करता है कि लोग नई फसल के लिए अपने खेतों को जला देते हैं. The hedges, trees and even old cottages also catch fire in this process. तो जो बाढ़ है उसके अलावा दरख्त हैं और पुराने घर भी इस अमल में जल जाते हैं. He sadly reminds that these are the same places where their ancestors once lived. वो अफसोस से याद दिलाता है कि यही वो जगह हैं जहाँ इनके बाप दादा जो थे ना बुजुर्ग वो रहते थे. एक्सप्लेनेशन जो है स्टेंजा की
In this stanza, the poet criticizes how humans destroy nature and their heritage for profit. इस स्टेंजा में ना शायर तनकीद करता है कि इंसान नफ़ा के लिए कुदरत और अपनी विरासत को तबाह कर देता है. The burning of fields and trees symbolizes the loss of respect for the past and the environment. तो खेतों और दरख्तों का जलाना माजी और माहौल के एहतराम के खात्मे की अलामत है. The stanza expresses sorrows over human carelessness towards natural and cultural roots. तो ये जो स्टेंजा है इंसानी लापरवाही और अपनी कुदरती और सकाफती जड़ों से दूरी पर अफसोस जाहिर करता है. SLO बेस्ड क्वेश्चन जो हैं शॉर्ट इस स्टेंजा से रिलेटेड. व्हाट एक्शन डू पीपल परफॉर्म इन द स्टेंजा. लोग इस स्टेंजा में ना क्या अमल करते दिखाई देते हैं. दे बर्न द फील्ड्स टू प्रिपेयर फॉर द हार्वेस्ट. तो फसल के लिए खेतों को आग लगाते हैं. व्हाट हैपन्स व्हेन द फायर द फील्ड्स. जब वो खेतों को आग लगाते हैं तो क्या होता है. द हेजेस ट्रीज एंड कॉटेजेस आल्सो कैच फायर. तो बाड़ें दरख्त और घर भी जल जाते हैं. व्हाट डज द फायर सिंबलाइज. आग किस चीज़ की अलामत है. इट सिंबलाइज डिस्ट्रक्शन एंड ह्यूमन ग्रीड. ये तबाही और इंसानी लालच की अलामत है. व्हाट इज़ द राइम स्कीम ऑफ दिस स्टेंजा. ये हम ऊपर ऑलरेडी ना देख चुके हैं. ABC भी है इसकी राइम स्कीम. व्हाट मैसेज डज द पोइट गिव हेयर. यहाँ शायर क्या पैगाम देता है. ही वॉर्न्स अगेंस्ट डिस्ट्रॉइंग नेचर एंड हेरिटेज फॉर गेन. तो वो नफ़ा के लिए ना कुदरत और विरासत को तबाह करने से खबरदार करता है. विच पोइटिक डिवाइस इज़ यूज्ड इन द फायर एंड फील्ड्स. तो फायर और फील्ड ये जो यूज़ हुआ था स्टेंसा में तो इसमें कौन सी पोइटिक डिवाइस इस्तेमाल हुई है. तो इसमें एलिट्रेशन यूज़ हुई है क्योंकि रेपिटेशन ऑफ F साउंड जो है वो है इन वर्ड्स में. नेक्स्ट स्टेंजा जो है वी गिव नो कंपनसेशन. हम कोई मुआवजा नहीं देते. द अर्थ इज़ आवर्स टुडे. ज़मीन आज हमारी है. एंड इफ़ वी लूज़ ऑन द अरेबल. और अगर हम ज़रख़े ज़मीन पर नुकसान उठाएं द बंगलोज विल पे. तो बंगले इसका अजाला करेंगे. तो डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो हैं इसके. कंपनसेशन जो है पेमेंट फॉर लॉस और डैमेज नुकसान का मुआवजा. एरेबल लैंड सूटेबल फॉर ग्रोइंग क्रॉप्स ज़राअत के काबिल ज़मीन. बैंगलोज स्मॉल सिंगल स्टोरी हाउस जो हैं एक मंजिला घर. लूज टू सफ़र अ लॉस नुकसान उठाना. पे टू गिव मनी एज पेमेंट अदायगी करना. राइम स्कीम जो है इस स्टेंजा की ABCB टुडे एंड पे राइम टुगेदर मेकिंग लाइन 2 and 4 सिमिलर इन साउंड. इसी तरह जो पोइटिक डिवाइसेस हैं तो राइम जो है टुडे और पे क्रिएट्स रिदम एंड म्यूजिकल इफेक्ट. तो ये जो है ना टुडे और पे ये आहंग और खूबसूरती पैदा करता है. इरोनी जो है द पोइट क्रिटिसाइजेज सेल्फिश लैंड ओनर्स हु एक्सप्लॉइट द अर्थ फॉर प्रॉफिट. तो शायर ज़मींदारों के ना खुद गर्ज रवैये पर तंज करता है. एलिट्रेशन जो है रेपिटेशन ऑफ साउंड P इन पे एंड कंपनसेशन. तकरार सोत जो है P की आवाज़ पे और कंपनसेशन में दोहराई गई है. उसके बाद पैराफ्रेजिंग जो है द पोइट सेज दैट पीपल टेक एवरीथिंग फ्रॉम द अर्थ बट डू नॉट रिटर्न एनीथिंग इन रिटर्न. तो शायर कहता है कि लोग ज़मीन से सब कुछ हासिल करते हैं मगर बदले में कुछ वापस नहीं देते. दे थिंक दैट द अर्थ बिलोंग्स टू दैम ओनली फॉर देयर यूज़ एंड बेनिफिट. वो समझते हैं कि ज़मीन सिर्फ उनके इस्तेमाल और फ़ायदे के लिए है. When they face any loss in farming or cultivation, they do not care much. जब इन्हें खेती बाड़ी में नुकसान होता है तो वो इसकी परवाह नहीं करते. They depend on their wealth and big houses to recover their loss. तो वो अपने माल दौलत और बड़े घरों पर भरोसा करते हैं ताकि नुकसान पूरा कर सकें. Explanation जो है इस स्टेंजा की. In this stanza, the poet criticizes the selfish attitude of humans toward nature. इस स्टेंजा में शायर इंसानों की खुद गर्ज रवैये पर तनकीद करता है जो कुदरत के साथ बढ़ता जाता है. पीपल टेक रिसोर्सेज फ्राम द अर्थ बट फॉरगेट देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू केयर फॉर इट. लोग ज़मीन से वसाइल हासिल करते हैं मगर इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी भूल जाते हैं. द रिच बिलीव दैट मनी एंड लग्जरी कैन रिप्लेस द नेचुरल लॉस ऑफ द लैंड. अमीर लोग समझते हैं कि पैसा और आसाइश ज़मीन के कुदरती नुकसान का बदल हो सकते हैं. द पोइट वांस that this greed and ignorance will lead to harm for humanity itself. शायर खबरदार करता है कि ये लालच और लापरवाही आखिरकार खुद इंसानों के लिए नुकसानदेह साबित होगी. SLO बेस्ड क्वेश्चन जो है व्हाट डज द पोइट मीन बाय वी गिव नो
compensation. शायर का मतलब जो है ना we give no compensation से क्या है? The poet means people take resources from earth without giving anything back. तो शायर का मतलब है कि लोग ज़मीन से वसाइल लेते हैं मगर बदले में कुछ नहीं देते. What is meant by arable? Arable से क्या मुराद है? Arable means land that can be used for growing crops. Arable से मुराद वो ज़मीन है जो काश्त के काबिल हो. Who will pay if the farmers lose on the arable? अगर किसान ज़रख़ेज़ ज़मीन पर नुकसान उठाएंगे तो कौन अदा करेगा? The poet says the bungalows rich owners will pay. यानी शायर के मुताबिक बंगले यानी अमीर लोग और वो जो है ना वो इसका अजाला करेंगे. What attitude of humans is shown in this stanza? तो इस स्टैंजा में इंसानों का कौन सा रवैया दिखाया गया है? It shows the greedy and careless attitude for humans toward nature. तो इसमें इंसानों का लालची और लापरवाह रवैया कुदरत के साथ दिखाया गया है. What is the main theme of this stanza? इस स्टैंजा का मरकजी ख्याल क्या है? The main theme is human exploitation of the earth for personal gain. तो मरकजी ख्याल इंसान का ज़मीन से ज़ाती फ़ायदे के लिए नाजायज़ इस्तेमाल है. What warning does the poet give in this stanza? शायर इस स्टैंजा में क्या तंबीह करता है? He warns that human greed and misuse of nature will bring harm. यानी वो खबरदार करता है कि इंसानी लालच और फितरत का गलत इस्तेमाल नुकसान पहुंचाएगा. नेक्स्ट स्टैंजा जो है all concrete sheds around us, हमारे इर्द गिर्द हर तरफ कंक्रीट के शेड बने हुए हैं. एंड जैगवार्स इन द यार्ड, और सहन में लग्जरी गाड़ी जो है जैगवार जो कि ब्रांड है ना खड़ी है. द टैली लाउंज एंड डीप फ्रीज, टीवी लाउंज और फ्रीज़र मौजूद हैं. आर आवर्स फॉर वर्किंग हार्ड, ये सब हमारी मेहनत से हासिल किया गया है. तो डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो हैं इस स्टैंजा के, कंक्रीट बिल्डिंग मटेरियल मेड फ्रॉम सीमेंट, सीमेंट से बनी हुई ना इमारत का जो मवाद है. शेड्स स्मॉल बिल्डिंग्स यूज्ड फॉर स्टोरेज, छोटे कमरे ना या झोंपड़ियाँ जैसे हैं. फिर जैगवार्स एक्सपेंसिव लग्जरी कार्स, महंगी लग्जरी गाड़ियाँ. यार्ड ओपन एरिया बिसाइड अ हाउस, सहन या अहाता. टैली शॉर्ट फॉर्म ऑफ टेलीविज़न, तो टेलीविज़न की ये शॉर्ट फॉर्म है. डीप फ्रीज लार्ज फ्रीज़र फॉर स्टोरिंग फूड, खाने को महफूज रखने वाला बड़ा जो फ्रीज़र है. राइम स्कीम जो है स्टैंजा की ABCB, तो इसमें यार्ड और हार्ड जो है ना राइम टुगेदर. उसके बाद पोइटिक डिवाइसेस जो हैं इमेजरी. द पोइट पेंट्स अ पिक्चर ऑफ मॉडर्न लाइफ फिल्ड विद मटेरियल ऑब्जेक्ट्स, तो शायर जो है ना जदीद ज़िंदगी की मादी चीज़ों की तस्वीर खींचता है. आयरॉनिक, द स्टैंजा शोज प्राइड इन वेल्थ बट हाइड्स स्पिरिचुअल इम्पिटीनेस. तो ये एक तरह से ना तंज है इस स्टैंजा में कि दौलत पर फ़ख्र को ज़ाहिर करता है मगर रूहानी खालीपन को ना छुपाता है. सिंबलिज्म, जैगवार्स एंड डीप फ्रीज सिंबलाइज लग्जरी एंड कंज्यूमरिज्म. तो ये एक तरह से ना इस्तारा है. जैगवार और डीप फ्रीज जो है आसाइश और सारफियत ना उसकी अलामत है. एलिट्रेशन जो है रेपिटेशन ऑफ ई इन डीप एंड फ्रीज, तो इन दोनों में ना ई की जो आवाज़ है उसकी तकरार दोहराई गई है. पैराफ्रेजिंग, द पोइट डिस्क्राइब्स दैट ऑल अराउंड पीपल देयर आर कंक्रीट शेड्स एंड बिल्डिंग्स. तो शायर बयान करता है कि लोगों के इर्द गिर्द हर तरफ सीमेंट के बने शेड और इमारतें हैं. एक्सपेंसिव कार्स लाइक जैगवार आर पार्क्ड इन देयर यार्ड्स, इनके सहनों में महंगी गाड़ियाँ जैसे जैगवार खड़ी हैं. दे हैव टेलीविजन लाउंज एंड डीप फ्रीजर्स इन देयर होम्स, इनके घरों में टीवी लाउंज और बड़े फ्रीज़र मौजूद हैं. दे प्राउडली से that all these luxuries are the result of their hard work. वो फ़ख्र से कहते हैं कि ये तमाम आसाइशें इनकी मेहनत का नतीजा है. अगर शॉर्टली एक्सप्लेन करें इस स्टैंजा को, in this stanza the poet highlights the material progress of modern people. तो इस स्टैंजा में शायद जदीद इंसान की मादी तरक्की को ज़ाहिर करता है. People are surrounded by luxury and comfort yet they remain spiritually empty. लोग आसाइशों में घिरे हुए हैं मगर रूहानी तौर पर खाली हैं. The stanza reflects human pride in wealth and property instead of gratitude to God. तो ये जो स्टैंजा है दौलत और जायदाद पर इंसानी फ़ख्र को ज़ाहिर करता है ना कि खुदा का शुक्र. The poet indirectly criticizes this attitude
reminding that true value lies in faith not material things. شاعر بالواسطہ طور پر اس رویے پر تنقید کرتا ہے اور یاد دلاتا ہے کہ اصل قدر ایمان میں ہے، فیتھ میں ہے، نہ کہ مادی چیزوں میں. کچھ SLO بیس کوسچن جو ہیں اس سٹینزا سے ریلیٹڈ. What does the poet describe in this stanza? تو شاعر نا اس stanza میں کیا بیان کرتا ہے؟ The poet describes the modern world full of buildings, cars and comfort. تو شاعر جدید دنیا کا ذکر کرتا ہے جو عمارتوں، گاڑیوں اور آسائشوں سے بھری ہوئی ہے. What does the word jaguars symbolize? تو jaguars جو ہے کس چیز کی علامت ہے؟ It symbolizes luxury and material wealth. تو یہ آسائش اور مادی دولت کی علامت ہے. What do people feel proud of in this stanza? لوگ اس stanza میں کس بات پر فخر کرتے محسوس ہوتے ہیں؟ They feel proud of their hard work and possessions. وہ اپنی محنت اور حاصل کی گئی چیزوں پر فخر کرتے ہیں. What is the poet's attitude toward modern comfort? شاعر کا جدید آسائشوں کے بارے میں کیا رویہ ہے؟ The poet criticizes the excessive pride in material success. تو شاعر جو ہے مٹیریل کامیابی پر نہ حد سے زیادہ فخر کرنے پر تنقید کرتا ہے. What message does the poet give through this stanza? تو اس stanza کے ذریعے شاعر کیا پیغام دیتا ہے؟ He reminds us that wealth is temporary but faith and morality are lasting. تو وہ یاد دلاتا ہے کہ دولت عارضی ہے جبکہ ایمان اور اخلاقی قدریں دائمی ہیں. How does this stanza connect to the poem's overall theme? تو یہ بند جو ہے نا یہ stanza نظم کی مجموعی خیال سے کیسے جڑا ہوا ہے؟ It shows the poet's concern about materialism and loss of spiritual values. تو یہ شاعر کی مادیت اور روحانی قدروں کے زوال پر نا فکر کو ظاہر کرتا ہے. اگر ہم سمری لکھیں شارٹلی اس پوئم کی، ہارویسٹ ہیم جو ہے بائی جان بیجمن reflects on the changing relationship between humanity and nature, particularly in the context of agricultural practices and modernization. تو ہارویسٹ ہیم جو ہے انسانیت اور فطرت کے بدلتے رشتے پر غور کرتی ہے، خاص طور پر زرعی طریقوں اور جدیدیت کے تناظر میں. The poem contrasts traditional farming methods with modern industrial approaches, highlighting the loss of natural beauty and the increasing reliance on artificial means for prosperity. تو یہ نظم نہ روایتی کاشتکاری کے طریقوں کو جدید صنعتی طریقوں سے موازنہ کرتی ہے، قدرتی خوبصورتی کے نقصان اور خوشحالی کے لیے مصنوعی ذرائع پر بڑھتے ہوئے انحصار کو اجاگر کرتی ہے. It suggests a sense of regret for the decline of a more harmonious coexistence with the land and questions the true cost of progress. تو یہ زمین کے ساتھ زیادہ ہم آہنگ بقائے باہمی کے زوال پر نہ افسوس کا احساس دلاتی ہے اور ترقی کی حقیقی قیمت پر سوال اٹھاتی ہے. سینٹرل آئیڈیا جو ہے پوئم کا، the poem explores the theme of humanity's detachment from nature due to modern agricultural practices and industrialization. تو یہ نظم جو ہے جدید زرعی طریقوں اور صنعت کاری کی وجہ سے انسانیت کی فطرت سے دوری کوئی موضوع کو تلاش کرتی ہے. It mourns the loss of traditional sustainable living and the replacement of natural beauty with artificiality, questioning whether our pursuing of progress truly bring contentment. تو یہ روایتی پائیدار زندگی کے نقصان اور قدرتی خوبصورتی کی مصنوعی پن سے نہ تبدیلی پر ماتم کرتی ہے. یہ سوال کرتی ہے کہ کیا ترقی کی ہماری جستجو واقعی اطمینان لاتی ہے. تھیم جو ہے پوئم کی، the theme of Harvest Hymn revolves around the impact of human intervention and industrialization on the natural world. تو یہ جو ہارویسٹ ہائم ہے اس کا موضوع انسانی مداخلت اور صنعت کاری کی قدرتی دنیا پر اثرات کے گرد گھومتا ہے. It critiques the materialistic pursuit of wealth and efficiency at the expense of environmental well-being and a spiritual connection to the land. تو یہ ماحولیاتی بہبود اور زمین کے ساتھ روحانی تعلق کی قیمت پر دولت اور کارکردگی کی مادی جستجو پر تنقید کرتی ہے. The poem ultimately calls for a re-evaluation of our priorities, urging us to consider the long-term consequences of our actions on both nature and ourselves. تو یہ نظم نا بالآخر ہماری ترجیحات کا دوبارہ جائزہ لینے کا مطالبہ کرتی ہے، ہمیں فطرت اور خود پر ہمارے اعمال کے طویل مدتی نتائج پر غور کرنے کی ترغیب دیتی ہے. تو یہاں پہ اس لیکچر کو وائنڈ اپ کرتے ہیں.
امید ہے یہ ویڈیو، یہ لیکچر اور یہ جو نوٹس ہیں یہ آپ کی پریپریشن کے لیے ہیلپ فل ہوں گے. اگر آپ کو اس بک سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز یا نوٹس کی ضرورت ہو تو چینل پہ اس کی پلے لسٹ موجود ہے. اس کے علاوہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں پلے لسٹ کا لنک دیا گیا ہے. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وقت پہ آپ کو نیو ویڈیو مل سکے. اگر کوئی کوسچنز یا سجیشنز ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں مینشن کر سکتے ہیں. آپ کی کامیابی کی دعاؤں کے ساتھ جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے. ہیو اے نائس ٹائم.